अल्लाह के नबी क्या बोले, आयतुल मुनाफिकी सलास, मुनाफिक की 3 निशानियां, इज़ा वादा अखलाफा व इज़ा हद्दसा कज़िबा व इज़ा ऊतुमिना खाना। अमानत रखे तो खियानत करता, वादा करे तो खिलाफ करता, बात करे तो झूठ बकता। मुनाफिक की अलामत ये। अल्लाह के नबी से सवाल किया गया, है अल्लाह के नबी, क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता? हाँ हो सकता। क्या मोमिन बखील हो सकता? हाँ हो सकता। अल्लाह के नबी, क्या मोमिन झूठा हो सकता? नबी ने बयान फरमाया, मोमिन झूठा नहीं हो सकता। मोमिन बुज़दिल हो सकता, बखील हो सकता, झूठा नहीं हो सकता। जो झूठ बोलता उन्हें मोमिन नहीं हो सकता। झूठा मोमिन नहीं होता और झूठ बोलने वाला मोमिन नहीं होता। मोमिन कभी झूठ नहीं बोलता, कभी झूठ नहीं बोलता। झूठ अकबरुल कबायर, सबसे बड़ा गुनाह। छोटा गुनाह समझो नो, कोई से मामूली गुनाह समझो नो, बड़ा गुनाह ये। एक साहबी आए, बोले अल्लाह के नबी, मेरे अंदर 4 बुराइयां पाई जाती हैं। मैं चोरी भी करता हूं, मैं शराब भी पीता हूं, मैं जिना भी करता हूं, मैं झूठ भी बोलता हूं। लेकिन अल्लाह के नबी, 4 बुराइयां एक साथ छोड़ो को तो मेरे हाथ से छोड़ने नहीं होता। को साथ एक बोले तो छोड़ दो, चोरी, शराब, जिना सब भी छोड़ो बोले नहीं होता अल्लाह के नबी। अभी अल्लाह का तो कलमा पढ़ को इस्लाम कबूल करियो, मुसलमान हूं, एक एक ही छोड़ ले का तू, एक एक ही छोड़ ले का तू। को साथ एक बोलो छोड़ दो, सब भी छोड़ोगे तो नहीं होता। अच्छी बात। क्या क्या करता तू? जिना। और क्या करता? चोरी। और क्या करता? शराब। और क्या करता? झूठ। एक काम कर, झूठ न को बोल, झूठ मत बोल। अच्छी बात। अब रात में चोरी करने के वास्ते गया, ख्याल आया, अब नबी कितना मामूली गुनाह बोली ना, आराम से छोड़ डाल तुले, बाकी के सब कर ले तुम। गया चोरी करने गया, ख्याल आया, नबी से सुबह को नमाज को जाता हूँ। नबी पूछते हैं कल रात को क्या करे बा? चोरी करे अल्लाह के नबी, चोरी करे बोलते ही हाथा रख बा, सामने रख बा, लाओ रे तलवार लाओ रे, खच खच उड़ा डालते। यो चोरी करे तो हाथा चले आती नहीं, नहीं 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 करना। अब फिर उसके बाद और देरी रात हुई, चलो शराब पीएंगे, शराब का प्याला लेके बैठा। सुबह की नमाज होती, अल्लाह के नबी नमाज में मिलती, कल रात क्या करे पूछती, है अल्लाह के नबी एक बाटल दाल को शराब पी लिया। जैसे ही शराब पिया कर बोलते हो, खड़ा कर को पीठ छलनी उठे सरका 80 कोड़े मार को पीठ की चमड़ी निकाल को रख डाल, नहीं पीना, शराब नहीं पीना, छोड़ डाल। फिर क्या और जरी रात हुई, किसी लेडीज के पास जाकर जिना करूं, सुबह में जाऊंगा, नबी नमाज में पूछेंगे कल रात क्या करया, अल्लाह के नबी फला औरत से जिना करया, शादी कर ले को जिना करया, लेक जाओ रे से मदीने के बार खड्डे में गाड़ को लग जा, पत्थर लेक मार को जान से मार डाल। यो मर को जा तो नहीं करना, नहीं करना। क्या अभी नहीं करया? सुबह की नमाज में अल्लाह के नबी पूछे रात तेरी कैसी गुजरी? बहुत अच्छी गुजरी। क्या करया? क्या अभी नहीं करया? अल्लाह के नबी, मेरी दुखती रख के ऊपर हाथ रख डाले, तुम्हें ऐसी बीमारी छुड़ा डाले, वो एक बीमारी मेरे पूरे बीमारियां को क्लोज करा डाली, मेरे पूरे खराबियां को दूर कर डाली। झूठ छोड़ा सो ऐसा छोड़ा, चोरी भी चले गई, जिना भी चले गया, शराब भी चले गया। मेरे भाइयों, झूठ अकबरुल कबायर। कभी झूठ नहीं बोलना, कभी किसी को धोखा नहीं देना। झूठ बोले तो धोखा दिए सरका, झूठ बोले तो किसी के साथ गद्दारी करे सरका। अल्लाह को झूठ बर्दाश्त नहीं। सच बोलने वाले अल्लाह को बड़े पसंद। जन्नत के 8 दरवाजे हैं, इन 8 दरवाजों में बाबु सिद्दीकीन, अल्लाह ताला जन्नत का एक दरवाजा बाबु सिद्दीकीन के नाम से बनाया। बाबु रैयान, आप सब जानते हैं रमजान के महीने में रोजे हैं, आप सबको मालूम। रैयान जन्नत का वो दरवाजा जिससे सिर्फ और सिर्फ रोजदार जाएंगे। अल्लाह फरिश्तों को पुकारने लगेगा, कहाँ है रोजदार, आई नस्सा इमून, कहाँ है रोजा रखने वाले, आइए, अल्लाह तुम्हारे इस्तकबाल में हमको खड़ा किया, ऐ रोजदारों आओ, अल्लाह तुम्हारे लिए यह दरवाजा रखा। जिस तरह बाबुर रैयान से रोजदार जाएंगे, जन्नत के 8 दरवाजों में से एक दरवाजा बाबु सिद्दीकीन नाम का बनाया। सच बोलने वालों के लिए वो दरवाजा। अल्लाह के नबी बयान फरमाते, फरिश्ते उस दरवाजे पर खड़े कर मैदान महशर में खड़े हुए मोमिन बंदों और बंदियों को पुकार पुकार कर कहेंगे, ऐन सादिकून, कहाँ हैं सच बोलने वाले, कहाँ हैं सच बोलने वाले, आइए। तुम जैसे सच्चों के लिए अल्लाह जन्नत का दरवाजा रखा। झूठे जहन्नम में जाएंगे, सच बोलने वाले जन्नत में जाएंगे। झूठे मुनाफिकों की निशानी है, सच बोलना मोमिनों की निशानी।
دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے کبھی جھوٹ نہیں بولنا. 11ویں پارے کی تفسیر میں نے یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہ سورہ اللہ تبارک و تعالیٰ 11ویں پارے کی تفسیر میں کعب بن مالک، مرارہ بن ربیعہ، ہلال بن امیہ کی بخاری کی وہ حدیث، سچ بولنے کی وجہ سے 50 دن تک بائیکاٹ، اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کی کامیابی کی نجات، جو عبرت ناک ہمارے سامنے واقعہ رکھا. کس لیے؟ زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولنا، وعدے کو پورا کرنا، امانت کو نبھانا. اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے، ایک آدمی آیا نبی سے سوال کرنے لگا، متا تقوم الساعہ، اے اللہ کے نبی بتائیے قیامت کب آئے گی؟ نبی نے کہا تو کیا تیاری کرے ابا قیامت کے واسطے؟ قیامت کے بارے میں پوچھنے آیا نا، کیا تیاری کرے تو؟ اے اللہ کے نبی کیا بھی نہیں، میرے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت بے پناہ ہے، بہت زیادہ میں محبت کرتا ہوں اللہ اور اس کے رسول سے. اللہ کے نبی نے کہا جو انسان جس سے محبت کرتا قیامت کے دن وہ اسی کے ساتھ رہے گا. اور ایک شخص آیا سوال کیا، اے اللہ کے نبی بتائیے قیامت کب آئے گی؟ تو نبی نے ان کے جواب میں بیان فرمایا، اذا ضیعت الامانہ فانتظروا الساعہ، جب امانتیں ضائع ہونے لگیں گی تب قیامت کا انتظار کرنا. امانتوں کو ضائع کیا جائے گا قیامت کے قریب، امانت ضائع ہو جائے گی، امانت میں خیانت ہوگی. ایک مال رکھنے کے لیے دیا، وہ مال تو آپ نے گروی رکھا تھا لیکن آگے نیت بدل گئی، اس مال کو استعمال کر کے قبضہ جما لیا، امانت میں خیانت کر دیا. مسجد کا چندہ کر کے اکاؤنٹ میں پڑا تھا، کمیٹی والے مسجد کے پیسے کو لے کے استعمال کر لیے، مدرسے کے ٹرسٹی مدرسے کے نام پر چندہ کر کر کے بلڈنگاں بنا لیے، گھراں کھڑا کر لیے، دنیا کر لیے، امانت میں خیانت کر دیے. یتیموں کا فنڈ اکٹھا کر کے خود کھا لیے، انجمن کا فنڈ اکٹھا کر کے خود نگل لیے. اللہ کے نبی نے کہا قیامت کے قریب امانتوں میں خیانت کیا جائے گا. یاد رکھنا جب قیامت کا انتظار کرنا، قیامت بالکل قریب آ جائے گی. قیامت کے قریب اتنی امانت میں خیانت ہوگی، لوگ سوال کریں گے تمہارے پوری بستی میں کون تو امانت دار ہے کیا بھائی؟ ہماری بستی میں کون بھی نہیں چھوڑ. ہمیں سنے تھے فلاں گاؤں کے فلاں شہر میں کون کی اکلا امانت دار ہے کتے. کب؟ قیامت کے قریب یہ حالت ہو جائے گی. امانت میں خیانت، وعدے کی خلاف ورزی. وعدہ کرے تو جان چلی گئی تو بھی اپنی زبان کو نہیں پلٹنا. جو زبان سے وعدہ کرتے ہیں وعدے پر قائم رہنا مومنوں کی علامت، وعدہ خلافی منافق کی علامت. والذین ہم لاماناتہم وعہدہم راعون والذین ہم علی صلاتہم یحافظون. وہ مومن کامیاب ہو گئے جو اپنے نماز کو پابندی سے پڑھتے ہیں، 5 وقتہ پڑھتے ہیں. صبح پڑھے تو ظہر نہیں، ظہر پڑھے تو عصر نہیں، عصر پڑھے تو مغرب نہیں، جمعہ پڑھے جمعہ ڈائریکٹ، درمیان کے کوسے بھی نمازہ نہیں. بعض لوگ ہیں 3 قسم کے لوگ، ایک 8 کے، ایک کھاٹ کے، ایک 360 کے. 8 کے تو جمعہ پڑھنے والے، کھاٹ کے تو کون تو بھی اینٹلے کو مر کو جاتا نا، کھاٹ اٹھا لے جاتی ہیں، جنازے ڈولا جب کو پڑھنے والے، جنازے میں شریک ہونے والے، اونلی جنازہ. اور ایک لے 360 کے، رمضان بقرعید میں میرا با چاند دکھے سر کا مکڑا لے کو آتا، عید کی نماز کے کی چاہتا، پھر گیا، پھر عید کچھ دکھتا، بیچ میں کب بھی دکھتا نہیں انہیں. 8 کے، کھاٹ کے، 360 کے. ان کو پوچھے تو کئی بار پڑھتا نہیں نماز، 5 وقت کی ہے. انہوں کیا بولتے؟ ظہر اثر بسر گیا، مغرب مجھے یاد نہیں، عشاء میں نشے میں تھا، فجر کو میں اٹھا نہیں، گئے 5 نمازاں بھی ستیاناس ہو گو. اٹھتاش نہیں پڑھتاش نہیں. ارے تو نہیں پڑھا تیرا نقصان ہوتا رے بندے، تو نہیں پڑھا تیرا نقصان، اللہ کا کیا بھی نقصان نہیں ہوتا. ہمیں عبادت نہیں کریں گے ہمارا نقصان ہوگا، اللہ کا کیا بھی نہیں بگڑیں گا.